वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। तुर्किया के ज़लज़ला मुतासरीन की इमदाद के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने रिलीफ फंड कायम करने और काबीना अरकान की 1 माह की तनख्वाह रिलीफ फंड में देने का ऐलान कर दिया। इस्लामाबाद से रिपोर्ट कर रहे हैं जावेद हुसैन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। मुल्क की सियासी और माशी सूरत हाल का जायजा लिया गया। तुर्किया और शाम में होलनाक ज़लज़ले में जानी और माली नुकसान पर इजहार अफसोस। जाँ बहक अफराद के लिए फातह ख्वानी। वफाकी काबीना के इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने अराकीन को अपने दौरा तुर्किया और पाकिस्तान की जानिब से इमदादी सरगर्मियों से आगाह किया। काबीना ने कहा है कि आजमाइश की इस घड़ी में पाकिस्तान बरादर मुल्क तुर्किया के अवाम के साथ है। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि ज़लज़ले की तबाही से निमटने में पाकिस्तान तुर्किया के साथ भरपूर ताउन करेगा। वफाकी काबीना ने तुर्किया के ज़लज़ला मुतासरीन के लिए वज़ीर-ए-आज़म रिलीफ फंड कायम करने और काबीना अराकीन की 1 माह की तनख्वाह रिलीफ फंड में देने का फैसला किया, जबकि वज़ीर-ए-आज़म ने मुखय्यर हज़रात से इमदाद की अपील भी की है। सदर नेशनल बैंक की तकर्री न हो सकी। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर नेशनल बैंक की तकर्री का अमल दोबारा शुरू करने की हिदायत कर दी, जबकि फौजदारी कवानीन में तरमीम से मुतालिक बिल पर काबीना की कमेटी तश्कील दी गई। कमेटी बिल पर अपनी सिफारिशात काबीना इजलास में पेश करेगी। और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने जेल भरो तहरीक में खुद गिरफ्तारी देने का ऐलान कर दिया। गैर मुल्की सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि माइनस इमरान खान पॉलिसी चल रही है। नवाज शरीफ को वापस लाने और मुझे नाअहल कराने का मंसूबा बनाया गया है, जबकि इंतखाब में धांधली का पेशगी खदशा भी जाहिर कर दिया गया। लाहौर से लियाकत अंसारी की ये रिपोर्ट देखिए। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की गैर मुल्की ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों से मुलाकात। इमरान खान ने जेल भरो तहरीक की खुद क़ियादत करने और गिरफ्तारी देने का ऐलान कर दिया। चेयरमैन PTI का कहना था कि जेल भरो तहरीक एक पुरअमन एहतजाज है, दूसरा रास्ता पहिया जाम और दीगर एहतजाज है। मुकम्मल सेहतयाब होने के लिए 2 हफ्ते लगेंगे, फिर जेल भरो तहरीक को खुद लीड करूंगा और गिरफ्तारी भी दूंगा। इस वक्त माइनस इमरान खान पॉलिसी चल रही है। नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए मुझे नाअहल कराने का मंसूबा बनाया गया है। इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान के पास IMF से डील के अलावा कोई चारा नहीं। बिलावल अमेरिका में नाश्ता तो कर सकता है, मगर अफगानिस्तान में अमन की खातिर नहीं जा सकता। इमरान खान ने कहा कि टेरियान केस में लार्जर बेंच का बनना अच्छा है। इमरान खान का मजीद कहना था कि आईनी तौर पर इलेक्शन 90 रोज में होने हैं और इस पर अमल दरामद मुतल्लिका इदारों ने करवाना है। APC में शिरकत के लिए सोच रहे हैं। उन्होंने कहा कि मरियम नवाज पता नहीं कौन सी सर्जरी करवाने गई जो सिर्फ 2 मुल्कों में ही होती है। खुद बाहर इलाज करवाते हैं और यहाँ हेल्थ कार्ड बंद करवा रहे हैं। इमरान खान का कहना था मौजूदा तालिबान हुकूमत पाकिस्तान मुखालिफ नहीं। ऐसे ऑफिसर्स को पंजाब में लाया जा रहा है जो 25 मई वाक़े में मुलव्वस थे। यूं लग रहा है कि इंतखाबात में धांधली होगी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस में फर्द जुर्म आयद न हो सकी। अदालत ने तिबी बुनियादों पर हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। फर्द जुर्म की कार्रवाई के लिए 21 फरवरी की तारीख मुकर्रर करते हुए इमरान खान को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया गया। समात की तफसीलात इस रिपोर्ट में। तोशाखाना रेफरेंस में इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की फौजदारी कार्रवाई से मुतालिक दरख्वास्त पर समात एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल ने की। इमरान खान की जानिब से वकला अली जफर, अली बुखारी, ख्वाजा हारिस और गौहर अली ने वकालतनामा जमा कराया। दौरान समात इमरान खान की जानिब से तिब्बी बुनियाद पर हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दी गई। अदालत के इस्तफसार पर बताया गया कि इमरान खान जमानती मचलके कल जमा करा दिए गए हैं। PTI के वकला ने कहा कि हमें मुसद्दिका कॉपियां फराहम नहीं की गई, जिस पर अदालत ने तमाम सबूतों की तस्दीक शुदा कॉपियां अदालत और PTI के वकला को फराहम करने की हिदायत की। इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि इमरान खान अभी तक अदालत नहीं आए। कंटेनर्स पर उन्हें नाचते हुए तो हमने देखा है। अली बुखारी एडवोकेट ने कहा कि ऐसे बयानात ना दिए जाएं जिससे लगे कि मुंशियों वाला काम किया जा रहा है। कानून की बात की जाए, ये ना हो कि हमें भी बोलना पड़े। अदालत ने इस्तफसार किया कि मुझे एक तारीख बता दें कि इमरान खान कब अदालत आएंगे, जिस पर अली बुखारी एडवोकेट ने कहा कि इमरान खान की सेहत ने इजाजत दी तो आएंगे। डॉक्टर्स की हिदायत पर अमल कर रहे हैं। अदालत ने आइंदा समात तक तस्दीक शुदा कॉपियां फराहम करने की हिदायत की और फर्द जुर्म की कार्रवाई के लिए 21 फरवरी की तारीख मुकर्रर करते हुए इमरान खान को तलब कर लिया। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद फिलहाल अडियाला जेल के ही मेहमान रहेंगे। जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर ने शेख रशीद की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी पर इल्जाम से मुतल्लिक केस। सरबराह पाकिस्तान अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद की दरख्वास्त जमानत बाद अज़ गिरफ्तारी मुस्तरद। समाअत के दौरान जुडिशल मजिस्ट्रेट उमर शब्बीर ने वकील से इस्तफसार किया कि आपके मुताबिक साबिक सदर आसिफ अली जरदारी इमरान खान के कत्ल की साजिश का हिस्सा नहीं। इस पर वकील का कहना था कि शेख रशीद ने इमरान खान के बयान का हवाला दिया और कहा कि वो जो कह रहे हैं ठीक कह रहे हैं। इमरान खान के खिलाफ कत्ल की साजिश हो रही है जिस पर मुकदमा नहीं बनाया जा रहा।
अलबत्ता आसिफ जरदारी की बदनामी पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया। प्रोसिक्यूटर का कहना था कि शेख रशीद के बयान से सोसाइटी में इख्तिलाफ फैलने का खदशा है। हाई कोर्ट ने सिर्फ समन को मुअत्तल किया था। प्रोसिक्यूटर ने जमानत की मुखालफत करते हुए कहा कि शेख रशीद बहुत मुश्किल से गिरफ्तार हुए, जमानत मिली तो भाग जाएंगे। दलाइल मुकम्मल होने पर अदालत ने फैसला महफूज कर लिया, जबकि बाद अज़ां फैसला सुनाते हुए दरखास्त मुस्तरद कर दी। ताहम कहा कि कागजात नामजदगी पर दस्तखत कराने के लिए दरखास्त दायर कर सकते हैं। इमरान खान के खिलाफ मुबैना बेटी की तफसीलात कागजात नामजदगी में छुपाने का इल्जाम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म की नाअहली के लिए दायर दरख्वास्त की समाअत के लिए लार्जर बेंच तश्कील दे दिया। इस्लामाबाद से मोहम्मद इमरान की रिपोर्ट देखिए। मुबैना बेटी की तफसीलात कागजात नामजदगी में छुपाने का इल्ज़ाम। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की नाअहली के लिए दायर दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का लार्जर बेंच तश्कील। इमरान खान की नाअहली के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत करने वाले लार्जर बेंच की सरबराही चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक करेंगे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर भी बेंच का हिस्सा होंगे। लार्जर बेंच 9 फरवरी को इमरान खान की नाअहली के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत करेगा। शहरी साजिद हुसैन की दरखास्त में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर इल्ज़ाम आयद किया गया है कि उन्होंने 2018 के इंतखाबात से पहले अपने कागजात नामजदगी में अपनी मुबैना बेटी टेरियान जेड वाइट की तफसीलात जाहिर नहीं की। इमरान खान ने सिंगल रुकनी बेंच के रूबरू अपने तहरीरी बयान में मौक़िफ़ अपनाया था कि यह दरखास्त मियाँ वाली की नशिस्त के तनाजुर में दायर की गई। इलेक्शन कमीशन मियाँ वाली की नशिस्त से डीनोटिफाई कर चुका है। साबिक वज़ीर आला पंजाब ने निगरान हुकूमत के गैर कानूनी इक़दामात के खिलाफ अदालत से रुजू करने का फैसला कर लिया है। परवेज़ इलाही का कहना है कि इंतखाबात के लिए बनने वाली निगरान हुकूमत इलेक्शन से ही राह फरार इख्तियार कर रही है। चौधरी परवेज़ इलाही से इनकी लीगल और सियासी टीम ने मुलाकात की। निगरान हुकूमत की तरफ से तरक्याती प्रोजेक्ट रुकवाने, सेक्रेटरी पंजाब असम्बली मोहम्मद खान भट्टी की गिरफ्तारी, इनकी रिहाइशगाह पर छापे की मजम्मत की गई। परवेज़ इलाही का कहना था कि निगरान हुकूमत चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल कर रही है। निगरान सेटअप जान दे, इंतखाबात के अलावा इनका कोई मैंडेट नहीं। हुक्मरान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख देने से खौफजदा हैं। उम्मीद है अदलिया का इस हवाले से फैसला तारीखी होगा। खैबर पख्तूनख्वा में ज़िमनी और आम इंतखाबात की तैयारियों से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का इजलास। IG KP ने एहलकारों की कमी से मुतालिक आगाह कर दिया। आम इंतखाबात में फौज और FC भी मांग ली। IG बोले इंतखाबात के दौरान दहशत गर्दी की कार्रवाई को खारिज अज़ इम्कान करार नहीं दे सकते। इस्लामाबाद से रिपोर्ट कर रहे हैं वकार अली सैयद। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत इजलास। चीफ सेक्रेटरी और IG KPK समेत सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और आला हुकाम शरीक हुए। IG KPK ने बताया कि 57,000 नफरी की कमी का सामना है। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस फोर्स भी कमी पूरी नहीं कर सकती। फौज और FC की तैनाती की भी जरूरत होगी। बोले इंतखाबात के दौरान दहशत गर्दी की कार्रवाइयों के इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता। आइंदा इंतखाबात के मुकम्मल तौर पर पुरअमन होने की भी जमानत नहीं दी जा सकती। चीफ इलेक्शन कमिश्नर बोले पाक फौज और FC की तैनाती के लिए वजारत दाखिला और वजारत दिफा के साथ राब्ते में है। इंतखाबात के दौरान गैर जानिबदार अफसरान की तैनाती इंतहाई जरूरी है। IG को हिदायत की कि आर्मी और फ्रंटियर कोर की तैनाती से मुतल्लिक वर्किंग जल्द मुकम्मल करके इलेक्शन कमीशन को आगाह किया जाए। पंजाब में इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कमीशन का इजलास आज दोबारा होगा। IG पंजाब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब इजलास में शरीक होंगे। IG पंजाब सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग देंगे। चीफ सेक्रेटरी पंजाब इंतजामी अमूर पर ब्रीफिंग देंगे। PTI रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा कि गुज़श्ता 9 माह से आइन से खिलवाड़ जारी है। ये पाकिस्तान का सियासी स्ट्रक्चर तबाह करने जा रहे हैं। आइन की डिमांड है इंतखाबात कराए जाए। निगरान हुकूमत ने अभी तक अपने असासे डिक्लेयर नहीं किए। जेल भरो तहरीक के नतीजे में हजारों लोग रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं। वो कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। ये जो आइन कर रहे हैं, मैं पूछता हूँ पिछले 9 महीनों से क्या मुल्क में आइन है? आइन ये नहीं है कि जो आपकी मर्जी में है वो आइन है, जो आइन आपकी मर्जी में नहीं है वो आइन नहीं है। और अब पाकिस्तान का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर भी जो है वो तबाह करने जा रहे हैं। इलेक्शन कराए जाए पाकिस्तान में, ये आइन की डिमांड है। इससे आप बाहर नहीं जा सकते। फिर जो केयर टेकर गवर्नमेंट्स यहाँ पे आई हैं, आप देखिए उन केयर टेकर गवर्नमेंट्स ने पाकिस्तान के अंदर जो केयर टेकर गवर्नमेंट्स लगी उन्होंने अपने असासे डिक्लेयर नहीं किए। जेल भरो तहरीक के नतीजे में हज़ारों लोग जो हैं इस वक्त पाकिस्तान में रजिस्ट्रेशंस करवा रहे हैं। और
یہ تحریک میں لیڈرشپ سب سے پہلے جائے گی. جیلم سے سب سے پہلے گرفتاری میں دوں گا اور باقی لوگ بھی گرفتاریاں پہلے لیڈرشپ گرفتاری دے گی. نون لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ پہلے بھی کئی بار مخصوص حالات میں انتخابات مقررہ وقت پر نہیں ہوئے. ملک بھر میں انتخابات ایک ساتھ ہونے چاہیے. معاشی بحران بھی سیلاب کی طرح ہے جس نے پورے ملک کو لپیٹ میں لیا ہوا ہے. پاکستان مزید بحرانوں کا متحمل نہیں ہو سکتا. وہ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. مخصوص حالات میں پہلے بھی کئی بار ایسا ہوا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ آگے گئے ہیں. میرا ذاتی موقف تو یہ ہے کہ ملک میں انتخابات ایک ساتھ ہونے چاہیے، ادروائز کیوس کریٹ ہوگا، ایک نیا بحران پیدا ہوگا. پاکستان بحرانوں کا متحمل نہیں ہو سکتا کیونکہ جو اکنامک میلٹ ڈاؤن ہے، جو معاشی بحران ہے وہ بہت بڑا ہے اور وہ بھی ایک بدترین سیلاب کی طرح ہے جس نے پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے. عمران خان کی یہ فطرت ہے، اگر اس کی آپ ایک بات مانیں گے وہ دوسرا مطالبہ کرے گا، دوسرا مانیں گے وہ تیسرا کرے گا. ملک میں ایک وقت میں انتخابات ہونے چاہیے اور پی ٹی آئی کو اے پی سی میں ضرور شرکت کرنی چاہیے. سابق صدر پرویز مشرف کو کراچی کے فوجی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا. ان کی نماز جنازہ ملیر کینٹ کے پولو گراؤنڈ میں ادا کی گئی جس میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل ساحر شمشاد سمیت عسکری قیادت اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. پاکستان پرویز مشرف کی نماز جنازہ کراچی ملیر کینٹ کے پولو گراؤنڈ میں ادا کی گئی جس میں فوج کے اعلیٰ حکام اور اہم شخصیات نے بھی شرکت کی. جس کے بعد سابق آرمی چیف کی جسد خاکی کو کالا پل کے قریب اولڈ فوجی قبرستان میں لے جایا گیا جہاں ان کی تدفین فوجی اعزاز کے ساتھ کی گئی. تدفین میں اعلیٰ فوجی افسران، اہم شخصیات اور پولیس افسران نے بھی شرکت کی. تدفین کے بعد فوج کے دستے نے سلامی بھی پیش کی. سابق صدر کی تدفین کے دوران فوجی قبرستان کے طرف سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات تھے. اور یہاں پر آپ کو بتائیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید اضافے کی افواہوں پر متعدد شہروں میں پیٹرول پمپ مالکان نے مصنوعی قلت پیدا کر دی. گجرانوالہ میں 80% پمپ بند کر دیے گئے. اکثر شہروں میں پیٹرول مخصوص مقدار میں فراہم کیا جانے لگا. پیٹرولیم مصنوعات مزید مہنگی ہونے کی افواہیں. متعدد شہروں میں پیٹرول نایاب ہو گیا. فیصل آباد میں متعدد پیٹرول پمپس پر سیل بند کر دی گئی. قلت کے باعث پیٹرول پمپس پر گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں. گجرانوالہ میں بھی مالکان نے 80% پیٹرول پمپس بند کر دیے. کھلے پمپس پر شہریوں کو مخصوص مقدار میں پیٹرول فراہم کیا جانے لگا. دکانوں پر قیمت 300 روپے فی لیٹر تک پہنچ گئی. نارووال میں پیٹرول اور ڈیزل مزید مہنگا ہونے کی افواہوں پر اکثر پمپ بیریئر لگا کر بند کر دیے گئے. شکر گڑھ اور ظفروال میں بھی پیٹرول کا بحران شدت اختیار کر گیا. منڈی بہاؤالدین میں بھی اکثر پمپس پر پیٹرول کی فروخت روک دی گئی. رحیم یار خان میں بھی پیٹرول کی تلاش میں موٹر سائیکل سوار اور گاڑی مالکان ایک سے دوسرے پمپ کے چکر لگانے پر مجبور ہو گئے. اوکاڑا میں بھی مختلف پمپس پر پیٹرول غائب کر دیا گیا. بلیک میں پیٹرول 300 روپے فی لیٹر میں فروخت ہونے لگا. خانپور میں صرف 2 پمپس پر موٹر سائیکل والوں کو صرف 50 روپے کا پیٹرول بیچا جانے لگا. جہلم، چشتیاں، چنیوٹ اور کبولہ میں بھی پیٹرول کی مصنوعی قلت سے شہری خوار ہو گئے. مالیاتی امور پر رپورٹنگ کرنے والے معتبر ادارے بلومبرگ نے رپورٹ کیا کہ پاکستان سے اسمگل ہونے والے ڈالرز طالبان کے لیے لائف لائن بن گئے. پاکستان سے یومیہ لاکھوں ڈالر افغانستان اسمگل کیے جا رہے ہیں. پاکستان کے مشکل معاشی حالات زر مبادلہ ذخائر تاریخ کی کم ترین سطح پر آ چکے ہیں. وجوہات بہت لیکن ایک وجہ ڈالرز کی افغانستان سمگلنگ ہے. مالیاتی امور پر رپورٹنگ کرنے والے ادارے بلومبرگ کا انکشاف. بلومبرگ کی رپورٹ کے مطابق پاکستان سے یومیہ لاکھوں ڈالرز افغانستان سمگل ہو رہے ہیں. پاکستان سے سمگل ہونے والے ڈالرز افغان طالبان کی لائف لائن بن گئے. بلومبرگ کے مطابق سمگلرز اور تاجر یومیہ 50 لاکھ ڈالرز افغانستان پہنچا رہے ہیں. ڈالر سمگلنگ کے ذریعے طالبان امریکی پابندیوں کا مقابلہ کر رہے ہیں اور پاکستان کے ذخائر تیزی سے خالی ہونے کے ساتھ پاکستانی روپیہ تیزی سے قدر کھو رہا ہے. بلومبرگ کے مطابق افغانستان کو یومیہ بنیادوں پر 10 سے 15 ملین ڈالرز کی ضرورت ہوتی ہے جس کا نصف پاکستان سے جاتا ہے. باقی ضرورت اقوام متحدہ کے انسانی بنیادوں پر دی گئی امداد سے پوری ہوتی ہے. اقوام متحدہ ہر ہفتے 40 ملین ڈالرز مہیا کرتا ہے. افغانستان پہنچنے پر یہ ڈالرز افغانی میں تبدیل کر کے امداد کے لیے خرچ کیے جاتے ہیں. یوں ڈالرز افغانستان کے سینٹرل بینک پہنچ جاتے ہیں. افغان طالبان حکومت کا ڈالرز کا تیسرا ذریعہ کسٹمز ہے. کسٹم بھی ڈالرز میں وصول کیا جاتا ہے.
افغان طالبان کا ایک اور ذریعہ کوئلے کی ایکسپورٹ ہے۔ افغان طالبان نے پاکستان کو کوئلے کی ایکسپورٹ میں اضافہ کیا ہے۔ کوئلے کے تاجر افغانی کرنسی سے کوئلہ خریدتے ہیں، روپے میں فروخت کرتے ہیں اور روپے کو ڈالرز میں تبدیل کر کے واپس افغانستان بھجوا دیتے ہیں۔ اس طرح منافع کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ طالبان حکومت زیادہ سے زیادہ ڈالرز ملک کے اندر لانے کی حوصلہ افزائی کرتی ہے، لیکن ملک سے 5000 سے زیادہ ڈالرز لے جانے پر پابندی ہے۔ طالبان حکومت بننے کے بعد پاکستانی روپیہ اپنی قدر 37% تک کھو چکا ہے۔ IMF اور وزارت خزانہ کے درمیان پالیسی سطح کے مذاکرات۔ پاکستان نے ترقیاتی بجٹ میں کمی کی شرط پر بھی سر تسلیم خم کر دیا۔ پلاننگ کمیشن کے مطابق ترقیاتی پروجیکٹس کے لیے مانیٹرنگ کا نظام بھی وضع کیا جائے گا۔ تفصیلات کے لیے دیکھیے یہ رپورٹ۔ پاکستان اور IMF کے درمیان پالیسی سطح کے مذاکرات۔ ترقیاتی بجٹ میں 300 ارب کی کٹوتی کی شرط بھی عائد۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ عالمی مالیاتی ادارے کی شرط کے بعد ترقیاتی بجٹ میں 40% سے زائد کی کٹوتی کی تیاری کی جا رہی ہے، جس کے بعد ترقیاتی بجٹ پر 727 ارب کی بجائے 400 ارب روپے سے زائد خرچ کیے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق نظر ثانی کے بعد غیر ضروری اور محض کاغذ پر موجود پروجیکٹس کی فنڈنگ روکی جا رہی ہے۔ IMF کی شرط پہ تمام پروجیکٹس کے PC1 پبلش بھی کیے جائیں گے۔ پلاننگ کمیشن کے ذرائع کے مطابق ترقیاتی پروجیکٹس کے لیے مانیٹرنگ کا نظام بھی بنایا جائے گا۔ ترقیاتی بجٹ میں کٹوتی بجٹ خسارے کو کنٹرول کرنے کے لیے کی جا رہی ہے۔ انسانی حقوق کے بین الاقوامی ادارے ہیومن رائٹس واچ نے کہا کہ غریبوں کا تحفظ پاکستان اور IMF دونوں کی ذمہ داری ہے۔ ایسی اصلاحات کم سے کم کرے جن سے غریب لوگوں کو مزید خطرہ ہو۔ معاشی بحران، مدد کے لیے IMF کی کڑی شرائط، غریبوں کے لیے صحت کی سہولیات، خوراک اور مناسب معیار زندگی خطرے میں پڑ گیا۔ ہیومن رائٹس واچ نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان اور IMF کو غریبوں کے تحفظ کی ذمہ داری یاد دلا دی۔ ہیومن رائٹس واچ نے کہا ہے کہ IMF اور پاکستان سماجی تحفظ کے نظام کو وسعت دیں، معاشی طور پر پسماندہ افراد کے تحفظ کے لیے کام کریں، ایسی اصلاحات کم سے کم کریں جن سے غریبوں کو مزید نقصان پہنچنے کا خطرہ ہو۔ ہیومن رائٹس واچ نے کہا ہے کہ پاکستان اپنی تاریخ کے ایک بدترین معاشی بحران کا سامنا کر رہا ہے، جس سے لاکھوں لوگوں کی صحت، خوراک اور مناسب معیار زندگی کے حقوق خطرے میں پڑ رہے ہیں۔ لاکھوں پاکستانی غربت کے گرداب میں پھنس چکے اور وہ اپنے بنیادی سماجی اور معاشی حقوق سے محروم ہیں۔ IMF اور پاکستانی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بحران سے اس انداز میں نمٹیں جس سے کم آمدنی والے لوگوں کو ترجیح دی جائے اور انہیں تحفظ حاصل ہو۔ وزارت خزانہ نے اسلامک نیا پاکستان سرٹیفکیٹ پر شرح منافع میں رد و بدل کر دیا ہے۔ پاکستانی روپے، امریکی ڈالر، برطانوی پاؤنڈ اور یورو میں سرمایہ کاری پر نئی شرح کا اطلاق 15 ستمبر 2022 سے ہوگا۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ اسلامک نیا پاکستان سرٹیفکیٹ، پاؤنڈ، ڈالر اور پاکستانی روپے میں سرمایہ کاری پر شرح منافع بڑھا دیا گیا۔ یورو میں 1 سال تک کے لیے سرمایہ کاری پر منافع میں کمی، 3 اور 5 سال کے لیے سرمایہ کاری پر اضافہ۔ وزارت خزانہ نے پاکستانی روپے میں سرمایہ کاری پر 3 ماہ کے لیے شرح منافع 9.5% سے بڑھا کر 15%، 6 ماہ کے لیے 10% سے بڑھا کر 15.25%، 1 سال کے لیے 10.50 سے بڑھا کر 15.50%، 3 سال کے لیے 14% اور 5 سال کے لیے 13.50% کر دی۔ اسلامک نیا پاکستان سرٹیفکیٹ میں امریکی ڈالر میں 3 ماہ کے لیے سرمایہ کاری پر شرح منافع 5.50 سے بڑھا کر 7%، 6 ماہ کے لیے منافع 7.20%، 1 سال کے لیے 7.50%، جبکہ 3 اور 5 سال کے لیے 8% کر دیا۔ برطانوی پاؤنڈ میں 3 ماہ کے لیے سرمایہ کاری پر شرح منافع 5.5%، 6 ماہ کے لیے 6%، 1 سال کے لیے 7%، 3 اور 5 سال کے لیے 7.50% کر دیا گیا۔ یورو میں 6 ماہ کے لیے سرمایہ کاری پر شرح منافع 5% سے کم کر کے 4.50% کر دیا گیا۔ 1 سال کے لیے سرمایہ کاری پر شرح منافع 5.25% سے کم کر کے 5%، 3 سال کے لیے سرمایہ کاری پر شرح منافع 5.50 سے بڑھا کر 6.50% اور 5 سال کے لیے سرمایہ کاری پر شرح منافع 5.75% سے بڑھا کر 6.50% کر دیا گیا۔